जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निज़ाम टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान मलिक कंसब। नाज़रीन, मेरे साथ सीनियर ताज रहनुमा हाल रोड की एक मारूफ शख्सियत जनाब एस एम अख्तर साहब मौजूद हैं, जो कि मरकज़ी सीनियर वाइस चेयरमैन हैं अंजुमन ताजरान इत्तफ़ाक़ ग्रुप के। आज अपनी कीमती टाइम से उन्होंने नवाजा है। नाज़रीन, इत्तफ़ाक़ ग्रुप को ये एज़ाज़ हासिल है कि हाल रोड में और बल्कि लाहौर में जब सैलाब जब सुनने में आया, पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाकों में, पाकिस्तान के कोने कोने में सैलाब का पानी जब फैल गया, एक अजीब सी लहर जो थी वो दिखाई देती थी, बेचैनी की फ़िज़ा दिखाई देती थी। तो ऐसी सूरत हाल में इत्तफ़ाक़ ग्रुप को ये एज़ाज़ हासिल रहा है कि इत्तफ़ाक़ ग्रुप वो वाहिद ग्रुप है जिसने सबसे पहले हाल रोड में कैंप लगाया और 2 करोड़ की एक तारीख़ी अतिया जो था वो यहाँ से ताजर बरादरी से इकट्ठा किया। 3 दिन ये कैंप जारी रहा। इत्तफ़ाक़ ग्रुप के एक जो रुकन थे वो शाना बचाना रहे। तीनों दिन उन्होंने फ़ंड इकट्ठा किया। एस एम अख्तर साहब की बड़ी खिदमात रहीं। कैंप के तीनों रोज़ वो मौजूद रहे और लोग दुआ भी करते रहे कि अल्लाह हमें सैलाब से निजात दे, और लोगों को भी कायल करते रहे कि वो आएँ और इस एहतियात में अपना हिस्सा अदा करें। अख्तर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। अख्तर साहब, क्या कहना चाहेंगे? एक तारीख़ी एहतियात जो थे इत्तफ़ाक़ ग्रुप ने यहाँ से आज इकट्ठे किए हाजी नवाज़ पप्पू साहब की क़यादत में, आपकी ज़ेर क़यादत, तो अब चूँकि वो सामान भी उनको डिलीवर कर दिया गया। ज़रा नाज़रीन को आगाह कीजिएगा, ये जो अतिया ताजर बरादरी ने आप पे एतबार करके, इत्तफ़ाक़ ग्रुप पे एतबार करके आपको नवाजे, ये एहतियात कहाँ कहाँ पहुँचाए गए हैं और मज़ीद क्या आगे इसकी प्रोसेस? देखिए, मैं जब कैंप में था उससे पहले हमारी जब मीटिंग हुई तो हमने कहा जी बिल्कुल ये कैंप लगाना चाहिए। हमारे वो भाई जिनके बच्चे पानी में बह गए हैं, घर बह गए हैं, जानवर बह गए हैं, घर में इंतहाई तकलीफ़ का आलम है, उनको घर छोड़ के बाहर निकलना पड़ा, सड़कों पे आना पड़ा, कैसे वो रहें देखा नहीं गया। अल्लाह की ज़ात पाकिस्तान पे अपनी रहमत हमेशा करे, वो किसी हमारे भाई को तकलीफ़ ना आए। जब हमने कैंप लगाया तो कैंप में 3 दिन मैंने लोगों को मिन्नतें की, रिक्वेस्टें की, अर्ज़ें की, बताया कि देखें अल्लाह की ज़ात ने जो हम पे मेहरबानी की है, हमें जो बचा लिया है, शायद इसलिए बचाया कि हम उनकी मदद कर सकें। ये उनकी बहुत बड़ी आजमाइश है, हमारी बड़ी छोटी सी आजमाइश है कि अल्लाह के दिए हुए में से आप लोगों को दें, उनको दें जो परेशान हैं, जिनकी बहनें, माएँ, भाई, बच्चे इंतहाई परेशानी की हालत में आ गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने हम पर ट्रस्ट किया और मैंने ये गारंटी की कि मैं यहाँ काफ़ी अरसे से हूँ, मैं सबको जानता हूँ। इसमें हर वो इंसान है जो देना जानता है। अल्लाह से दुआ भी यही की कि अल्लाह हमें हमेशा रखना देने वाला। तो अल्लाह ताला ने हमें देने वाला में रखा और परवरदिगार ने जो हम पे मेहरबानी की, लोगों ने हम पे एतमाद किया और तकरीबन 2 करोड़ से ऊपर करीब हमें रकम जमा हुई। और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमारी 4 खेपें मुख्तलिफ साइड पे जा चुकी हैं। आइंदा हम प्लान कर रहे हैं कि कुछ घर भी बना के दिए जाएँ। तो अल्लाह ताला किसी पाकिस्तानी पे ख़ास तौर पे कोई ऐसा वक्त ना आए कि भाइयों को मदद करनी पड़े, अल्लाह ताला उनकी मदद करे, लेकिन कभी आ जाए तो मैंने इस पाकिस्तान के दोस्तों को देखा है, ये कौम बन जाती है। तो हकीकत यही है कि पाकिस्तान में बारिश का पहला कतरा था जो हमारा कैंप लगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 2-3 दिन तो लगा, लेकिन जुम्मे को लास्ट टाइम में हमने स्टार्ट किया। आप कह सकते हैं तकरीबन 2.25 दिन में हमने इतने पैसे जमा किए और लोगों ने बड़े खुले दिल का मुजाहरा किया। हमने ये बताया उनको कि अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया है, इसका अजर है, इसके बदले जन्नत भी है, तो आप अपने भाइयों का ख्याल करें। अल्हम्दुलिल्लाह लोग ने किया, बड़ा कोऑपरेट किया। ये थोड़ी सी इस पे भी ज़रा मनाज़र आपने नाज़रीन को बताने हैं कि हमने ख़ुद देखा कि जब आप माइक पकड़ के आप कॉल कर रहे थे, लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि और दुआ कर रहे थे अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला ये जो एक अज़ाब नाजिल हुआ है, अल्लाह ताला इस अज़ाब से निजात दिलवाए और अपनी जो बारिश है उसको रहमत ही हम पर नाजिल फरमाए। तो उस दौरान देखा गया कि अब बच्चे छोटे जो काम करने वाले, जो 200 रुपये कमाने वाला, वो भी 100 रुपये, आपने तमाम मनाज़र देखे हैं, तो ये मनाज़र ज़रा हमारे नाज़रीन। यही बात मैंने वहाँ कही थी कि यही खुदा की तरफ से हम इंसानों का जज्बा है। आप हकीकत में ये कह रहे हैं, वो लोग जो ख़ुद मांगते थे उन्होंने पैसे डाले हैं। वो इंसान जो रात को अपने बच्चों के लिए 500-700 कमाते हैं, मैं उनको भी जानता हूँ, उन्होंने पैसे डाले हैं। वो इंसान जो यहाँ पर मजदूरी करते हैं और दिन रात सामान ढोते हैं इधर से उधर, वो रात को 1000-1200 कमाते हैं, मैंने उनको देखा है। ये उनका जज्बा था। देखो, मैंने यही दुआ अल्लाह से की थी कि उन लोगों को बताया कि यार बंदो, ये अल्लाह के यहाँ मंजूरी है, जितनी जिसकी सकत है अल्लाह की ज़ात कबूल करने वाली है। आप 50 दें, 100 दें, 200 दें, 500 दें, 1000 दें। किसी ने देखें 50 दिया, किसी ने 50,000 भी दिया है, किसी ने 2 लाख भी दिया है, किसी ने 5 लाख भी दिया है। ये अल्लाह के यहाँ बराबरी की मंजूरी है। तो मैंने यही अल्लाह से दुआ की है, अल्लाह
ہم گناہ گار سہی، ہم سیاہ کار سہی، ہم بدکار سہی، مگر تیرے بندے ہیں، تیرے محبوب کے امتی ہیں، ہمیں بخش دے، ہمیں معاف کر دے، ہم سے غلطیاں کوتاہیاں بے شمار ہوئیں، اے اللہ ہمیں معاف کر دے۔ آپ نے لوگوں کا جذبہ دیکھا، لوگ ہر بندہ اپنی شکل کے مطابق اس میں فنڈ ڈال رہا تھا، اور یہی میں نے ان کو بتایا کہ سوچیں اگر ہمارے بچوں پہ یہ وقت آئے تو ہمارا کیا عالم ہوتا ہے۔ ہمارا ایک بچہ بیمار ہوتا ہے، ہم ہزاروں روپیہ فیس ڈاکٹر کو دیتے ہیں، ہزاروں سے زیادہ ہم جا کے اس کا ٹیسٹ کرواتے ہیں، تو جن کے بچے پانی میں بہہ گئے، جو گھر سے بے گھر ہو گئے، کھانے لالے پڑ گئے، سونے کے لالے پڑ گئے، وہ پتہ نہیں کیسے زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہی چیزیں لوگوں کے ذہن میں جب لائی گئیں تو لوگوں ہر بندے نے اس میں پھر اپنا شیئر ڈالا۔ یہ میں ضرور کہنا چاہوں گا، دیکھیں الحمدللہ ہم لوگوں نے کھانے کا سامان پہنچایا، تندور پہنچائے، مچھردانیاں پہنچائیں، چپلیں پہنچائیں، کپڑے پہنچائے، کھانے کا سامان دیا۔ یہ معاملہ یہاں ختم نہیں ہوا۔ دیکھیں میں ان تمام دوستوں کو ابھی بھی کہوں گا کہ اگر اور وہ فنڈنگ کرنا چاہتے ہیں، میں نے جذبہ دیکھا ہے کہ لوگوں نے باہر سے فون کیے ہیں، مارکیٹ جو کیمپ نہیں لگا انہوں نے فنڈنگ کی ہے، ہمارے تمام دوستوں نے فنڈنگ کی ہے۔ آگے مرحلہ بہت لمبا ہے، خدا کے لیے جتنی فنڈنگ کر سکتے ہیں ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ہمارے تھرو یا ڈائریکٹ، یا کوئی ایسا ادارہ دیکھیں، یہ ہر مہینے بہت کچھ دیں، جتنا دیں گے اللہ کے ہاں یہ قبول ہے۔ دنیا میں 10 ہے، آخرت میں 70 ہے۔ میں نے ایک بات کہی تھی، میں آج بھی الحمدللہ یہ کہنے چاہتا ہوں کہ مجھے ایک بندہ نظر نہیں آیا جس نے اللہ کی راہ میں پیسے نکالے ہوں پچھلے 40 سال سے، وہ غریب ہوا ہو۔ اللہ نے اس کو برکت دیا، وہ کامیابی کی دنیا چڑھتا ہوا آج ملٹیپل اس نے بزنس کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں برکت دے، اس کے اولاد میں برکت دے، اس کے کاروبار میں برکت دے، اس کے ماں باپ کی، بڑوں کی، سب کی صحت تندرستی دے۔ یہ اللہ کے ہاں کاروبار ہے، اللہ سے کاروبار کریں تو بڑا ہی پروفٹ ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ جزاک اللہ۔ مرکزی سینئر وائس چیئرمین اتفاق گروپ احسن اختر صاحب کی گفتگو ناظرین آپ نے ملاحظہ فرمائی۔ سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے جو کہ پہلا کیمپ، سب سے پہلا کیمپ، اس کے بعد دیگر تاجر قائدین نے بھی کیمپ لگایا اور سیلاب متاثرین کی امداد میں اپنا حصہ ڈالا۔ جو سب سے پہلا کیمپ تھا وہ اتفاق گروپ کا کیمپ تھا اور اس نے بہترین کردار ادا کیا۔ اس میں احسن اختر جو کہ مرکزی سینئر وائس چیئرمین اتفاق گروپ کے، ان کا رول بھی بڑا اولین ترجیح کا حامل ہے اور انہوں نے بہترین اس میں رول ادا کیا۔ ان کی جو گفتگو تھی آپ نے ناظرین نے ملاحظہ فرمائی، جو جذبہ ہے اور محبت ہے سیلاب متاثرین سے، تمام باتیں آپ تک پہنچائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل، ڈپارٹمنٹ آف گائنی اینڈ پیڈز، علاج معالجہ کی جدید سہولیات۔ رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل میں زچہ و بچہ کی بہترین نگہداشت کے لیے گائنی ڈپارٹمنٹ کی بہترین سروسز، سی سیکشن، نارمل ڈیلیوری اور تمام گائنی آپریشن۔ نارمل ڈیلیوری کو یقینی بنانے کے لیے گائناکالوجسٹ کی یقینی موجودگی، بغیر درد کے نارمل ڈیلیوری کی سہولت، بچے کی پیدائش کے وقت چائلڈ اسپیشلسٹ کی یقینی موجودگی، نومولود بچوں کے لیے مکمل نرسری اور جدید سہولیات سے آراستہ انتہائی نگہداشت کا یونٹ، دوران حمل بہترین نگہداشت اور مکمل چیک اپ، بانجھ پن کا علاج، گائنی کے پروفیسر سے کروانے کی سہولت، نومولود بچوں کی ویکسینیشن کا مکمل انتظام۔ رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل، جو آپ کا احساس کرتا ہے محبت سے اور خدمت سے۔ رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل، محبوب روڈ چوک، فاروق گنج، مصری شاہ، لاہور۔ کال 04237607861۔